अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं राना जहां ज़ेब आरजे लॉ कंसल्टेंट के प्लेटफॉर्म से आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं। व्यूअर्स, जैसा कि आपको मालूम है कि रशियन शेयर्ड वैल्यू वीज़े के ऊपर हमने पहले भी कुछ वीडियोस की थी और आपको उसके बारे में आगाही देने की जो है वो हमने एक कोशिश की थी। आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे जो रशियन शेयर्ड वैल्यू वीज़ा की लेटेस्ट एक लिस्ट, कंट्री लिस्ट एक पब्लिश हुई है, उसके बारे में बात करेंगे। और आज की वीडियो इंतहाई अहम होने जा रही है। इस वीडियो में हम पिछली वीडियोस का खुलासा भी करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि अगर इस स्कीम के लिए आप इंटरेस्टेड हैं जाने के लिए तो आपने कैसे जाना है। व्यूअर्स, रशियन गवर्नमेंट ने 47 मुल्कों की एक ऐसी लिस्ट पब्लिश की है जिनके अफराद अहल हैं शेयर्ड वैल्यू वीज़ा के ऊपर रशिया जाने के लिए। व्यूअर्स, रशिया के वज़ीर आज़म ने ये लिस्ट 17 सितंबर को जारी की, जिसके तहत उन मुल्कों का ऐलान किया गया था कि जो अहल हैं, जो एलिजिबल हैं शेयर्ड वैल्यू वीज़ा स्कीम के ऊपर अप्लाई करने के लिए। रशिया के सदर पुतिन ने 19 अगस्त को जब एक स्कीम का ऐलान किया तो तमाम तीसरी दुनिया के ममालिक की तरफ से इसका पुरतपाक खैर मुकद्दम किया गया। उसकी ख़ास वजह यह थी कि महज अगर आपकी वैल्यूज़ रशिया की वैल्यू से मुताबिकत रखती हैं तो आप रशिया में आने के अहल हैं। अगर आपकी वैल्यूज़ रशिया की वैल्यू से मुताबिकत रखती हैं तो आप रशिया आकर रशिया सेटल हो सकते हैं। जिसके तहत बग़ैर किसी कोटा सिस्टम के, बग़ैर किसी इंग्लिश के या हिस्ट्री के टेस्ट के आप रशिया आकर पीआर हासिल कर सकते थे। व्यूअर्स, रशियन गवर्नमेंट की तरफ से शुरू में तो लिस्ट जारी नहीं की गई बल्कि अवाम को कन्फ्यूजन में रखा गया और इसकी वजह से लोगों ने एम्बेसी के चक्कर लगाना शुरू कर दिए, कुछ एजेंट्स ने पैसे बटोरना शुरू कर दिए और कुछ लोगों ने इसके ऊपर बहुत मालूमात जो है वो पब्लिश करना शुरू कर दी। मगर लिस्ट के बारे में कहा गया कि ये लिस्ट 1 सितंबर को जारी होगी, जो कि 1 सितंबर को जारी नहीं हुई और फिर आखिरकार ये लिस्ट 17 सितंबर को जारी हुई, जिसमें उन 47 मुल्कों का जिक्र किया गया जो दर्ज झेल हैं। नाज़रीन, उन मुल्कों के बारे में हम आपको स्क्रीन पर ले जाके उसकी डिटेल बताएंगे, लेकिन अचंभे की बात इसमें यह थी कि उसमें पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, ये इस तरह का तीसरी दुनिया का कोई भी मुल्क शामिल नहीं कि इस वीज़े को पब्लिश किया गया, अवाम के सामने पेश किया गया तो उसमें यही बताया गया था कि ये उन लोगों के बारे में है जिनके अकायद, जिनकी वैल्यूज़ अपनी हुकूमत की वैल्यू से मुताबिकत नहीं रखती और उनकी वैल्यूज़ रशिया की वैल्यू से मुताबिकत रखती हैं, तो वो लोग जो हैं वो रशिया आकर रशिया की पीआर हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, मगर अचंभे की बात तो ये हुई कि जिन मुल्कों को इन लिस्ट में शामिल किया गया उन मुल्कों की अवाम तो ऑलरेडी बहुत खुशहाल है और उनको रशिया आने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, अब आपको लिस्ट की तरफ लेकर जाते हैं और लिस्ट के जो ममालिक हैं वो डिस्कस करते हैं, उसके बाद फिर आपको इसके बारे में डिटेल से बताएंगे। जी व्यूअर्स, अब हम आपको ये स्क्रीन पर ले आए हैं जहां पे आपको 17 सितंबर 2024 को जो लिस्ट आई है उसके मुताबिक जो ममालिक इस लिस्ट में शामिल किए गए हैं उसमें जैसे आप देख सकते हैं कि अल्फ़ाबेटिक से ये शुरू होता है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, अल्बानिया, एंडोरा, द बहामास, बेल्जियम, ये यूरोपियन कंट्रीज़ है, बुल्गारिया, यूनाइटेड किंगडम, इवन के यूके भी इसमें शामिल है, जर्मनी, ग्रीस, डेनमार्क, आइसलैंड, आयरलैंड, स्पेन, इटली, कनाडा, साइप्रस, लातविया, लिथुआनिया, ये तमाम यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। इसमें लग्जमबर्ग है, माल्टा है, मैक्रोनेशिया है, इसमें नीदरलैंड है, न्यूजीलैंड, नॉर्वे, पोलैंड, पुर्तगाल, रिपब्लिक ऑफ कोरिया, रोमानिया, सैन मैरिनो, उसके बाद सिंगापुर इसमें शामिल है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इसमें शामिल है, ताइवान, यूक्रेन, फिनलैंड, फ्रांस, क्रोएशिया, ये देखें आप, चेक रिपब्लिक, स्विट्ज़रलैंड, स्वीडन, एस्टोनिया और जापान। ये देखिए ये 47 कंट्रीज़ हैं। इसमें कुछ मगरबी ममालिक हैं, कुछ यूरोपियन ममालिक हैं, अमेरिका, कनाडा, यूके भी इवन इसमें शामिल है और एशिया के भी अगर कुछ ममालिक हैं लाइक सिंगापुर, तो वो भी इतने इस्टेब्लिश ममालिक हैं, वो कोई इशू नहीं है अपने ममालिक में, यानी वो बड़े वेल इस्टेब्लिश ममालिक हैं। तो उसकी अवाम ज़ाहिर है इतने बेनिफिट्स और इतने स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ छोड़ के रशिया क्यों आना चाहेगी। जी व्यूअर्स, अब आपने लिस्ट देख ली, लिस्ट में ममालिक जो थे वो आपने देख लिए। अब बात यह है कि क्या बात यहाँ पर ख़त्म हो जाती?
ویورز سب سے پہلے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ لسٹ جاری کرنے کی یا یہ ویزا شروع کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی. تو یہ ویزا شروع کرنے کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی کہ رشیا جو تھا، اگر آپ کو معلوم ہو کہ اس کی جنگ بھی چل رہی ہے، ایک طرف امریکن بلاک ہے اور ایک طرف رشیا کوشش کر رہا ہے کہ اپنے جو اس کے بلاک کے ممالک ہیں اس کو مضبوط کرے. تو ساتھ ہی ساتھ اس نے یہ کوشش کی کہ جو امریکن بلاک میں ممالک ہیں، وہ ممالک جن کے اوپر امریکہ کا تسلط ہے یا انڈر امریکن انفلوئنس ہیں، ان ملکوں کو ٹارگٹ کیا جائے اور ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کر کے پی آر اپنے ملک میں رشیا میں دی جائے کہ جو لوگ ان ملکوں میں رہ رہے ہیں جس میں امریکہ کا انفلوئنس ہے، لیکن جو ان کی ہمدردیاں ہیں، جو ان کی ویلیوز ہیں اور وہ مطابقت رشیا سے رکھتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس میں بہت سارے مغربی ممالک بشمول امریکہ شامل ہے. اس میں جیسے کہ آپ کو میں نے ملکوں کے نام گنوائے ہیں. تو اس ویزے کا مقصد یہ تھا کہ ان ملکوں کی عوام جو امریکہ کے خلاف ہیں لیکن جو عوام کی ویلیوز ہیں وہ رشیا کی جو سرکاری ویلیوز ہیں اس سے مطابقت رکھتی ہیں، تو ان کو بلایا جائے اور اپنے ملک میں شہریت دی جائے. اچھا جیسے کہ آپ نے دیکھ لیا اس میں تھرڈ ورلڈ کنٹری کا کوئی بھی ملک شامل نہیں ہے. تو اب اس سے آگے کیا؟ ہمارے ویوز کی طرف سے ظاہر ہے ذہن میں سوال ہوں گے کہ اب اس سے آگے کیا، اب ہم اس کے بعد کیا کریں گے. تو اس میں ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ یہاں پہ بات ختم نہیں ہوتی. یہاں پہ آپ کے پاس ایک آپشن تو جو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آنے والے چند دنوں میں اس کی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ رشیا اس لسٹ کو مزید اپڈیٹ کرے، اس میں مزید ممالک کا اضافہ کرے اور وہ ملک بھی شامل کرے جس میں تھرڈ ورلڈ کنٹری کے لوگ ہوں جو واقعی اپنے ملک چھوڑ کر رشیا آ کر سیٹل ہونا چاہیں. اس کے بعد ویورز دوسری آپشن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر آپ واقعی رشیا جانا چاہتے ہیں تو اس ویزے کے علاوہ بھی رشیا میں ویزوں کی بہت ساری آپشنز اور ورائٹی اویلیبل ہے، آپ ان ویزوں پر رشیا جا سکتے ہیں. ناظرین سب سے اہم بات جس کا ہم نے ویڈیو سے شروع میں آپ سے وعدہ کیا تھا وہ یہ کہ رشیا سے بھی زیادہ اچھے ملک جن کے پاسپورٹ اگر آپ کو حاصل ہو جائے، آپ رشیا سے زیادہ ممالک ویزا فری جا سکتے ہیں اور یورپین ممالک کے ویزے دستیاب ہیں، بڑا ایزیلی آپ ان کو اویل کر سکتے ہیں. اور آپ جیسے کہ ورک پرمٹ ہیں یا وزٹ ویزے ہیں یا بہت اچھے یورپین ممالک کے ویزے لے کر انتہائی آسان کنڈیشنز پر جا سکتے ہیں. یا پھر ایسے ہم نے آپ کو ممالک بتائے تھے کہ جو پاکستانی پاسپورٹ پہ ایون ویزا فری ہیں، کہ جن پہ آپ کو اگر آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے تو ان ملکوں میں آپ کو ویزا بھی لینے کی ضرورت نہیں ہے اور آپ بغیر ویزے کے ان ملکوں میں جا سکتے ہیں اور وہاں پہ جا کے 6 ماہ میں آپ ان کی شہریت لے سکتے ہیں. اور جب آپ کو ان کی شہریت اور اس کے بعد ان کا پاسپورٹ مل جائے گا تو اس پاسپورٹ پہ آپ بہت سارے ممالک جو ہیں 65 کنٹریز جو ہیں اس جو آپ ویزا فری جا سکتے ہیں. جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ویزا فری کنٹریز بھی اس میں آپ کے پاس آپشنز اویلیبل ہیں اس کی، اور ہو سکتا ہے کہ اس لسٹ کو اپڈیٹ کیا جائے. تو اس لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اگر ایسی کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو ہم میک شور کریں گے ASAP چینل پہ اس کی جو اپڈیٹ ہے وہ آپ کے لیے لے آئیں. یہ ویڈیو بھی ہم نے اسی لیے بنائی ہے تاکہ ہم نے جو شیئرڈ ویلیو ویزا کا ایک ہم نے ویڈیو کا سلسلہ جاری کیا تھا جس میں اپنے ویوز کو آگاہ کیا تھا کہ کون کون سی جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے اور کون کون سے لوگ کون سی ان کی ویلیوز ہوں کہ وہ اس ویزے پر ایلیجیبلٹی ان کی ہو سکتی ہے. تو اس لیے ہمارے لیے یہ ضروری تھا کہ اس لسٹ کو آپ کے سامنے رکھتے اور اس کا انالیسس آپ کے سامنے لے کر آتے. اور آئی بٹن میں ہم آپ کو ویزا فری کنٹریز کی لسٹ بھی دے دیں گے اور اس کے علاوہ اگر اس ویزے کے اوپر مزید کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کی جائے گی. مین وائل ہمارے چینل کو واچ لسٹ میں رکھیے گا. ہم جو یورپین ویزے ہیں جو آپ کو ایزیلی مل سکتے ہیں یا جو ورک پرمٹ جن کے ایزیلی مل سکتے ہیں وہ آپ کے لیے ضرور لے کر آئیں گے اور میک شور کریں گے کہ آپ کو ان کی انفارمیشن کا مبنی ویڈیو شیئر کی جائے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنے ہوسٹ رانا جہاں زیب کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.